Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot. Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अज़ीज़ुल्लाह गौरी। आज जो शख्सियत मेरे पास मौजूद है मोटिवेशनल इंटरव्यू के लिए, और ये भी स्टोरी ऑफ सक्सेस है। माशाल्लाह जनाब आबिद ख़ान गिशकोरी साहब जो हैं यहाँ डीजी ख़ान के बहुत बड़े बिज़नेसमैन हैं, सोल प्रोप्राइटर हैं माशाल्लाह। और इन्होंने जो अपना बिज़नेस है वो स्मॉल लेवल से स्टार्ट किया था, और इस वक्त माशाल्लाह इनका बिज़नेस बड़ा वसी व अरीज़ है। जैसे हम डिस्कस कर रहे थे कि कारोबार की 3 किस्में होती हैं: वाहिद मलकीती कारोबार, सोल प्रोप्राइटरशिप, शिराकती कारोबार, पार्टनरशिप, और कॉरपोरेशन कंपनी का बिज़नेस। तो आबिद ख़ान गिशकोरी साहब जो हैं ये सोल प्रोप्राइटरशिप इनकी है, ये सोल प्रोप्राइटर हैं, ऑनर हैं अपने कारोबार के। तो मैं आबिद साहब से ये गुजारिश करूँगा कि अपनी कहानी अपनी ज़बानी सुनाएंगे कि किस तरीके से इन्होंने कारोबार का आगाज़ किया और इस वक्त किस लेवल पर इनका कारोबार है। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी मेहरबानी प्रोफेसर अज़ीज़ुल्लाह गौरी साहब। मेरा नाम आबिद हुसैन है, गिशकोरी फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ। अपनी इब्तदाई तालीम गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 से हासिल की, फिर बाद में FSC गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज से, और वहाँ से ग्रेजुएशन की। तो इब्तदाई दौर तो अल्हम्दुलिल्लाह वाले साहब के होते हुए ठीक था। फिर 94 में मेरे वाले साहब की डेथ हो गई थी। फिर हमने तालीम को आगे जारी नहीं रख सकते थे क्योंकि गरीब घराने से ताल्लुक़ था। तो फिर मैंने अब एक मेरा छोटा भाई था, वो भी पढ़ रहा था, 2 मेरी बहनें थी। फिर मैं पेस्टिसाइड मार्केट में, मेरे एक मेहरबान दोस्त भी हैं, मेरे उस्ताद भी हैं, एहसान करीम मेहतर साहब का कारोबार था, तो उनकी दुकान पर मैं चला गया था। तो वहाँ पर मैंने 6 साल 5 साल मैंने वहाँ पर काम किया, बड़ी मेहनत की, उन्होंने भी मुझे अच्छी सपोर्ट की। फिर मैंने 2000 में अपनी शॉप खोली। इब्तदा मतलब है शुरू से वो मेरे पास उस्ताद साहब ने भी मेरे साथ बड़ा अच्छा ताउन किया था। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने मेहनत की। शुरू में स्टार्ट में मैंने कोई मुलाजिम भी नहीं रखा था, ख़ुद मैं काम करता था, ख़ुद कार्टन उठाता था, हर चीज़ ख़ुद ही करता था क्योंकि मेरे सर के ऊपर ज़िम्मेवारियाँ बढ़ गई थी। 2 बहनें थीं, एक भाई था, तो एक घर को चलाना था। तो फिर मैंने ये ठान ली कि भी मैं मेहनत करूँगा, और अल्लाह ताला मेहनत किसी की ज़ाय नहीं करता। माशाल्लाह आप लोगों ने सुना होगा कि आबिद साहब जो हैं, आबिद हुसैन साहब, इन्होंने जब स्टार्ट लिया तो पहले ये किसी शॉप पर एज सेल्समैन काम करते थे। वहाँ से इन्होंने काम सीखा और फिर अपना कारोबार शुरू किया। तो इस वक्त आप के कारोबार की क्या पोजीशन है? अल्हम्दुलिल्लाह एक मार्केट में अच्छे लेवल का नाम है, आबिद एंड ब्रदर्स के नाम से मेरी शॉप है। तो मेरा मोस्टली मेन कारोबार शुरू से ही मेरा फोकस था कि भी दयानतदारी और ईमानदारी से काम करना है। तो शुरू से ही मेरा फोकस था, मल्टी नेशनल और नेशनल ग्रुप को फोकस किया था मैंने। तो आज मेरा अच्छे ग्रुप के साथ ताल्लुक़ है, मेरा बायर के साथ मेन काम होता है। तो मैंने मेहनत को जारी रखा था क्योंकि मेहनत जो बंदे करते हैं बजाय किसी के आगे भीख मांगने से या कोई गलत काम करने से, तो मैंने मेहनत की। अल्लाह ताला ने इस मेहनत का मुझे अजर दिया। मैं आप सबको बताता चलूँ, ज़ीरो मार्जिन से, जिसको कहते हैं ना ज़ीरो इन्वेस्टमेंट से मैंने कारोबार शुरू किया था, लो लेवल से। आप कोई दोस्तों का ताउन था तो किसी ने थोड़ा बहुत इमदाद की थी, कोई मेरे पास पैसे नहीं थे। इंसान अगर मेहनत पर आ जाए, मेहनत करना चाहे तो अल्लाह ताला इमदाद करता है। इसके लिए इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं होती, बस आपकी कमिटमेंट, दयानतदारी, वो लॉयल्टी, वो आपको ज़रूरत होती है। अल्हम्दुलिल्लाह तो आज अच्छा कारोबार चल रहा है, रोज़ी के लायक है, इज़्ज़तदार रोज़ी कमा रहे हैं। अल्लाह ताला का एहसान है और शुक्र है। अब देखें कितनी ज़बरदस्त बात की है आबिद हुसैन साहब ने कि ज़ीरो इन्वेस्टमेंट, मतलब ये है कि इन्वेस्टमेंट नहीं थी, दोस्तों ने कोऑपरेट किया, इन्होंने स्टार्ट लिया। फिर इनका अपना हुस्न अखलाक भी इतना अच्छा है कि फिर आहिस्ता आहिस्ता इनका कारोबार वसी से वसी तर होता गया।
اور ماشاءاللہ عابد حسین صاحب جو ہیں یہ جس طرح ہوتا ہے نا دوستوں کے دوست ہیں، جس طرح سرائکی میں کہتے ہیں یاروں کے یار ہیں، اور اپنے حسن اخلاق اور ایمانداری کی وجہ سے، کیونکہ اگر آپ بزنس میں ایماندار ہیں اور آپ اس چکر میں نہیں کہ جلدی میں نے کروڑ پتی بننا ہے، ارب پتی بننا ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی اس میں برکت دیتا ہے، اور یہ نیک نیتی مین چیز ہے۔ تو عابد حسین گشکوری صاحب نے نیک نیتی سے کاروبار شروع کیا، اور ماشاءاللہ اس وقت اپنے کاروبار میں یہ پیک پر جا رہے ہیں۔ اچھا عابد حسین صاحب، آپ کے بچے ماشاءاللہ کون سا اسٹیٹس ہے ان کا؟ میرے 2 بیٹے ہیں، 3 بیٹیاں ہیں۔ بڑا بیٹا جو ہے وہ BBA کر رہا ہے، اور اس کے بعد بیٹی FSC میں ہے، باقی ایک بیٹا وہ 10th میں ہے، پھر 9th میں، ایسے اسٹیٹس ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے، تو بیٹا بھی ایک مطلب BBA کر رہا ہے اور آن لائن بزنس سے وابستہ ہے۔ میں یہ لوگوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ وہ جو ہمارا دور تھا اس میں اتنی آگاہی نہیں تھی، آج کل کے دور میں بڑی آگاہی ہے، آن لائن بزنس بہت اچھے ہیں، آپ ارننگ ایزیلی کر سکتے ہیں، بجائے کوئی غلط کام کرنے کے، بجائے کوئی مطلب رانگ ایکٹیویٹیز میں ملوث ہونے کے۔ آپ اس کام کو، آن لائن کام کو آپ اڈاپٹ کریں۔ آج کل کے دور میں آن لائن بزنس میں لوگوں نے بڑی انویسٹمنٹ کمائی ہوئی ہے، یہ ایک بہت اچھا مطلب آ گیا ہے یہ سلسلہ آن لائن۔ تو میں سب کو یہ کہتا ہوں کہ بجائے گھر بیٹھ کے مایوسی کریں، آپ آن لائن بزنس اختیار کریں، کہیں جا کے تھوڑا سا کسی چیز کو فوکس کریں۔ بزنس میں دیانتداری، ایمانداری اور خوش اخلاق بندے کا یہ لازمی ہونا چاہیے۔ ماشاءاللہ عابد حسین صاحب کا جو بیٹا ہے وہ BBA بھی کر رہا ہے، ساتھ ساتھ آن لائن، آج کل آن لائن کا دور ہے۔ میں نے شاید پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ ہمارے دوست ہیں جناب غلام مرتضیٰ شاہ صاحب، نیشنل بینک کے ایگزیکٹو ریٹائر ہیں وہ، تو ان کے سارے بیٹے ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں، ان کی اپنی یہاں پہ ٹریولنگ ایجنسی بھی ہے۔ تو وہ بتا رہا تھا کہ بیٹے مجھے 1-1 کروڑ ادھار دیتے ہیں۔ میں نے کہا کیسے؟ کہتے وہ آن لائن کام کرتے ہیں، فری لانسنگ اور اس طرح ای کامرس، اور ڈالر ان کے اکاؤنٹ میں آ جاتا ہے۔ تو وہ پھر مجھے بیٹے میرے کہتے ہیں کہ ابو آپ کو کتنے پیسے ضرورت ہے؟ ابھی ہونڈا سیوک انہوں نے باپ کو گفٹ کی ہے۔ تو یہ آن لائن کاروبار سے اور فری لانسنگ سے، تو یہ آپ کا میسج بڑا اچھا ہے کہ جو ہمارے نوجوان بے روزگار ہیں اور جو کہتے ہیں کہ پاکستان میں روزگار کے مواقع نہیں ہیں، تو آن لائن کاروبار کریں۔ اور اکثر وہ جو آن لائن والے ہیں وہ رات کو کام کرتے ہیں، دن کو سوتے ہیں، تو اس طریقے سے آپ گھر بیٹھے، یعنی نہ آپ کو پردیس جانا پڑتا ہے، گھر میں بیٹھ کر آپ ڈالر کما سکتے ہیں۔ تو نوجوان نسل کو کوئی پیغام دینا چاہیں؟ بڑی اچھی بات کی ہے، نوجوان نسل کے لیے میرا میسج ہے۔ میرے بیٹے نے بھی جسٹ ابھی 2-3 مہینے سے یہ سٹارٹ کیا ہے۔ یہ میرا بیٹا کہتا ہے مجھے کہ بابا غریب پیدا ہونا ہمارا قصور نہیں ہے، غریب مر جانا ہمارا قصور ہے۔ تو اس میں آپ محنت کریں، یہ اس کی ورڈنگ ہوتی ہے میرے لیے کہ ہم غریب پیدا ہوئے ہیں، یہ ہمارا قصور نہیں ہے، ہم غریب مر گئے ہیں تو یہ ہمارا قصور ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہاتھ پاؤں دیے ہیں، عقل سلیم دیا ہے، تو آپ محنت کریں، آن لائن بزنس میں محنت کریں، آپ مایوسی نہ کریں۔ مایوسی کفر ہے، اللہ تعالیٰ نے مایوسی کو کفر کہا ہے، وہ کہتا ہے میری ذات سے نا امید نہ ہو۔ یہ آج کل کے دور میں آن لائن بزنس ہے یا باقی بزنس ہے، بڑا کشن ہے، تو بندے کو تھوڑی سی محنت کرنی چاہیے، تھوڑا سا آپ کو ایماندار بھی ہونا چاہیے اور محنت بھی کرنی چاہیے، آپ کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پیغام دیا ہے عابد حسین صاحب نے کہ ان کا بیٹا کہتا ہے کہ غریب بندہ پیدا ہوتا ہے، یہ تو اپنے بس میں نہیں ہوتا، لیکن غریب مرنا نہیں چاہیے بندے کو، مطلب جو آج کل جدید ٹیکنالوجی ہے اس کو اڈاپٹ کرتے ہوئے بندے کو ارننگ کرنی چاہیے، جیسے آن لائن کا بھی انہوں نے ذکر کیا۔ تو عابد صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ٹائم دیا، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیابیاں دے، مزید خوشیاں دے، اولاد کی خوشیاں دے، آمین ثم آمین۔